अल्लाह माफ फरमाए, जो खवातीन बदतमीज होती हैं, जो होती नहीं आम तौर पे, लेकिन जो होती हैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो शौहरों को ये जवाब देती हैं, जमशेद तुम कौन होते हो मुझे ये कहने वाले? जमशेद तुमने जो मुझे कहा कि ये करो, तुम कौन होते हो? ये आजकल सेकुलर लिबरल अंटियां अपने मियाओं को इस स्टाइल में जवाब देती है ना कि नहीं देती हो। फराज शट अप। मैंने वाकया सुनाया था ना, मैं एक जगह गया तो हमारे पड़ोस में एक साहब थे, फराज नाम था उनका। मेरे घर वालों ने बताया कि इनकी बेगम बड़ी बदतमीज है, और जब इनकी शादी हुई थी तो ये बड़े मॉडर्न थे। इन्होंने अपनी बेगम को ये बात समझाई कि मैं मौलवी नहीं हूँ, दकियानूस आदमी नहीं हूँ। पूरी बात तो मुझे याद नहीं, उनके अल्फाज को मैं उनके मफहूम को मैं अपने अल्फाज में बयान कर रहा हूँ। इसी तरह ही सिखाया जाता है। मैं ये नहीं हूं कि बेगम जो है अदब तमीज के साथ हमारी परंपरा, ना ना ना, देखो वी आर जस्ट अ फ्रेंड, लाइक अ फ्रेंड, और तुम मेरा नाम लिया करो। बहुत से खानदानों में शौहरों का नाम नहीं लिया जाता ना, मुन्ने के अब्बा कहा जाता है या ये आए थे, तो एक तो मेरा नाम फराज है, फराज इधर आओ, सही ना, ये स्टाइल में बात। हम दोनों जस्ट क्या है, फ्रेंड है। भाई मजहब कहता है कि फ्रेंड है, लेकिन थोड़ा सा शौहर का एहतराम क्या है, ज्यादा है। थोड़ा सा थोड़ी सी तमीज पैदा कर लो। ये तुम्हारे हस्बैंड ने सरबरा भी है तुम्हारा, एक उर्दू में इसको आजकल मजाजी खुदा भी कहा जाता है। अब उस पर कुछ उलमा को इश्काल है, ये नहीं कहना चाहिए, बहरहाल मैं उस बहस में नहीं जाता। हदीस में आता है किसी को सर्दे का हुक्म होता तो औरत को हुक्म होता किसको सर्दा करे, शौहर को। इतना बड़ा मकाम, आली मकाम, भाई को बहुत हंसी आ रही, कहने काश ऐसा होता, तो इसलिए उनको हंसी आ रही है। तो अब मजहब ने तो औरत को यह सिखा दिया कि भाई सरबरा है, इज्जत माब है। लेकिन जो सेकुलर लोग हैं वो मेरे घर वालों ने बताया कि इनकी जब शादी हुई थी तो शौहर ने पहली रात को इसको बोल दिया कि नाम लेके बात करोगी, और बिल्कुल हम दोनों जस्ट एक फ्रेंड की तरह रहेंगे। तो मेरे घर वाले मुझे बता रहे थे कि कितना बड़ा दिल है शौहर का ना, इतना। तो मुझे आवाज आई शट अप फराज पड़ोसियों से। मैंने कहा जस्ट अ फ्रेंड, ठीक है ना, फ्रेंडशिप इसी को कहते हैं। फराज साहब चुप। फराज में ये दम नहीं है कि वो बेगम को बोलते शट अप, ना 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 ना। अगर फराज ने ये कह दिया, फराज मार्केट से शॉर्ट। और आजकल तो हमारी अदालतों ने फ्रेंड से भी ज्यादा ऊंचा मकाम दे दिया है औरत को। तो अदालत ने कहा ना, शौहर ने अगर डांटा यूं भी कर दिया ना, और बीवी को थोड़ी सी डिप्रेशन हुई तो कोर्ट में जाके निकाह खत्म करा सकती है। मेरे शौहर ने क्या किया है, डांटा है। मार्केट में ये चल रहा है, पता नहीं होगा क्या आगा, तुम सबका क्या होगा कालिया। आगे जो नई नस्ल है, हम लोग तो पुराने होते जा रहे हैं, पुराने तर्ज के हमने निकाह किए हुए हैं। तो उस दौर में तो ये बता दिया जाता था मियाँ सरपरस्त और ये सब, वो अभी तक पुरानी परंपरा चल रही है। जो नई नस्ल आने वाली है, तुम्हारी खैर नहीं है बेटा, तुम्हारी खैर। और फिर भी तुम्हें शौक है मॉडर्न लड़कियों से शादी करने का, कर लो मॉडर्न से शादी। 4 दिन में तुम्हारा सर गंजा करके ना, तुम्हारे बाल तुम्हारे हाथ में पकड़ा देगी। सही है। खैर, तो मर्द हो या औरत हो भाई, मजहबी लोगों से निकाह किया करो, दीनदार जो दीन कुछ जो सही मानों में चलते हैं। खैर, तो मैं कह रहा था मेरे भाई, हमें अल्लाह ने कितना बड़ा हम पर एहसान कर दिया ना। हमें बहुत सारी चीजों में कंफ्यूजन अल्लाह ने खत्म कर दिया, हमारे पास उस तरफ सोचने का ऑप्शन ही खत्म कर दिया। मैं साथियों से ये वाक्य बता रहा था ना भाई, हम अगर अल्लाह ना करे मजहब को ना मानते, सुपीरियर, अमल में तो कोताही हो जाती है, लेकिन अगर हमें अमल में भी कोताही होगी, हमें कम से कम ये तो पता होगा ना गलत है। काफिर को तो ये भी नहीं पता होता ये जो अमल मैं कर रहा हूँ सही कर रहा हूँ गलत कर रहा हूँ, ये भी नहीं पता होता उसको। उसी कंफ्यूजन में शराब को भी, जिना को भी, माँ बाप को ओल्ड हाउस में भी, सारे खानदान निजाम की ऐसी की तैसी। देखो, आपके घर में या आपके दफ्तर में कोई मुलाजिम हो जिसकी ना शक्ल अच्छी हो, बदबू भी आती है उसमें से, आपने उसके जिम्मे कोई काम लगाया है, वो काम सही तरीके से पूरे करके देता है वो। अब क्या हुआ, कुछ दिनों के बाद उसने वो काम भी छोड़ दिया, तो आप उसे क्या ताना दोगे? आप उसे कहोगे भाई तेरी शक्ल देख के मैंने तुझे नहीं रखा है, तुझ में से बदबू आती है, ये खुशबू आती है, तू कितना नहाता है, तेरी कौम क्या है, तेरा कबीला क्या है, तेरा कद कैसा है, तेरे पास तू पैसे वाले खानदान से है या नहीं है। मैंने तो तुझे सिर्फ इस बेस पे रखा था कि कंपनी के लिए तू एडवर्टाइजमेंट ही, मार्केटिंग बहुत अच्छी कर लेता है, बोलना आता है तुझे, प्रोडक्ट बिकवा देता है तू। अब अगर तू ये काम भी नहीं करता है तो तू मेरे किसी काम का नहीं है। शक्ल अच्छी होती ना तो चलो मैं रख लेता कि यार कुछ नहीं, देख के खुशी सी महसूस होती है। बाद लोगों की शक्ल अच्छी होती, किसी काम की नहीं होती, आदमी देखता है थोड़ा खुश हो जाता है। क्या ख्याल है, ऐसा ही है ना? तो चलो यार, आ रहा है खूबसूरत आदमी ऑफिस में आ रहा है तो लोग कहते हैं इनके ऑफिस में बड़ा अच्छा माहौल है, बड़े खूबसूरत लोग इस ऑफिस में पाए जाते हैं, इस बेस पे रख लेता मैं तुझे। या तू जहां से गुजरता है खुशबू के झोंके आते हैं, तू मेरे काम का तो नहीं है लेकिन जब ऑफिस में बैठता है इतनी खुशबुएं आती हैं, लोग समझते हैं देखो कितना खूबसूरत माहौल है इनके ऑफिस का, बड़े डिसेंट किस्म के लोग आते हैं। तो कोई क्वालिटी तेरे अंदर है नहीं। अब अगर तू काम को भी फोकस नहीं करेगा तो भाई ये तो पहली फुर्सत में निकालूंगा। तेरी बुराइयां मैं बर्दाश्त कर रहा था, मार्केटिंग में तू क्या है, माहिर है, चूना लगाना जानता है, टोपी कराना जानता है। मार्केटिंग के जो माहिर लोग होते हैं उनको आपको पता है ना कैसे कितनी दबा के माशाल्लाह झूठ बोलते हैं। एक आदमी ने अपना गधा बेचना था, उर्दू में इसको, अरबी में कहते हैं दल्लाल। जो मार्केटिंग करने वाले होते हैं उनको दल्लाली करने वाले, यानी आपका माल रहनुमाई करने वाले, दलालत अरबी में रहनुमाई को कहते हैं। तो उससे बिक नहीं रहा था अपना गधा, उसने कोई मार्केटिंग का कोई मास्टर था, कोई दलाल था, उसे पकड़ा, बोला यार ये गधा
ایک تو ویسے ہی گدھا ہے اس لیے نہیں کوئی خرید رہا, اوپر سے گدھے میں بھی گدھا ہے یہ. تو اس نے جا کے جو گدھے کے تعریف میں زمین آسمان کے قلابے ملائے ہیں. یہ وہ گدھا ہے جس پہ قائد اعظم بیٹھے تھے, یہ وہ گدھا ہے جو ایسا تھا جس کے وغیرہ وغیرہ اتنی تعریفیں کی ہیں کہ وہ جو مالک تھا اس نے کہا بھائی میں نہیں بیچ رہا یہ گدھا. وہی الٹا متاثر ہو گیا کہ یار اتنا بہترین گدھا ہے. تو یہ جو مارکیٹنگ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں یہ بہت مبالغہ آرائیاں کرتے ہیں, ایسے گھماتے ہیں باتوں کو کہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اس سے بہتر کوئی پروڈکٹ مارکیٹ میں ہے ہی نہیں. تو وہ مارکیٹنگ کیا کرتا تھا, اب ہے ہی نہیں. میاں بیوی کے کیس آتے ہیں نا ہمارے سامنے, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ میاں صاحب جو ہیں نہ ان کی شکل اچھی ہے, نہ وہ بہت زیادہ ہینڈسم ہے, نہ جو ہے وہ کوئی بہت اونچا خاندان ہے. کوئی ہوتا ہے نا کوئی اونچا خاندان ہوتا ہے کہ عورت اس خاندان کی طرف نسبت میں فخر محسوس کرتی ہے کہ میں جی فلاں کی بیوی ہوں, وہ بھی نہیں ہے. تو تیری ایک بیسک ذمہ داری تھی نان نفقہ تیری ذمہ داری تھی, وہ بھی اگر تو پورا نہیں کر رہا تو پھر عورت کو کیا مشورہ دیا جائے گا؟ رہنے کا مشورہ دیا جائے گا یا علیحدگی کا؟ بولتے کیوں نہیں بھائی, جب یہ تیرے کسی کام کا نہیں ہے نا, اس کی شکل اچھی ہے, بات کرتا ہے تو منہ سے تھوک نکلتا ہے. بعض لوگ بات کرتے ہیں نا تھوک کے فوارے پھینک رہے ہوتے ہیں, بات کرنے کے اس کو دو دانت آگے کے ہیں نہیں, ڈائریکٹ تھوک. یہ جن لوگوں کے آگے کے دو دانت نہیں ہوتے نا, اللہ معاف فرمائے, جب یہ بات کرتے ہیں تو ڈائریکٹ فائرنگ ہوتی ہے. میں نے بہت تجربے کی ہے. تو ان کو چاہیے مصنوعی دانت لگوا لیں تاکہ دوسرا اپنی فائرنگ سے دوسرے کو آپ محفوظ رکھیں. تو ایسی عورت کو کیا کہا جائے گا؟ جب ایسے کیس میرے پاس آتا ہے, ابھی آیا تھا چند, کسی کو کیا پتا کس کی بات ہو رہی ہے. بھائی میاں نہ خرچہ پانی دے رہا ہے, نہ جو ہے اس کی کوئی ایسی حسین و جمیل ہے کہ اس پہ لٹو ہو گئی عورت کے, نہیں جی مجھے یہ ڈیزائن ہی اتنا پسند آیا کہ یہ میرے کوئی بھی حقوق ادا نہ کرے مگر مجھے یہ عاشق ہو گئی ہے, کچھ بھی نہیں ہے, تو بھائی کیوں رہ رہی ہے بھائی تو اس کے پاس؟ یہی مشورہ دیا جائے گا نا. اسی طرح الٹا معاملہ ہو, اگر عورت خراب ہو, مرد کے کسی کام کی نہیں ہے وہ, تو مرد کیا کرتا ہے؟ اس کو رکھتا ہے, چھوڑ دیتا ہے. بھائی میں کیا نام, تو وہ ایک آدمی آیا تھا نا میرے پاس, میں مفتی صاحب میری بیوی کی نہ شکل اچھی ہے نہ وہ بات اچھی کرتی ہے, اللہ معاف فرمائے ایسے کہنا نہیں چاہیے, تو بات کرتی ہے تو کاٹنے کو دوڑتی ہے, خدمت کرتی نہیں ہے. جیسے کہ آج کل کے مذہبی کچھ اسکالرز نے عورت کو ساری ذمہ داریاں اس سے ختم کر دی. بچے پیدا کرنے انہوں نے بند کر دیے کہ ایک آدھ ہوگا بس, وہ تو فارمیلٹی ہو جاتی ہے. نہ یہ نسل پیدا کرے گی, پیدا ہوں گے تو پھر پالو اس کو, میاں ہی لے کے گھوم رہا ہوتا ہے ہر جگہ اس کو. اور نہ آپ کے ابا اماں کی خدمت کرنی ہے, وہ بھی شرعن عین بھی بڑا حلق سے نکالتے ہیں, کہتے شرعن مجھ پہ واجب نہیں ہے. شوہر کی خدمت شرعن بولو واجب نہیں ہے. پروفیسر غامدی صاحب کے کسی کلپ پہ نیچے کسی نے کمنٹس کیے ہوئے تھے کہ حضرت جب اس کے ذمہ کمانا بھی نہیں ہے, گھر کے کام بھی نہیں ہے, تو کس سلسلے میں آئی ہے؟ غامدی صاحب نے کہا نا کہ عورت کے ذمہ کمانا تو نہیں ہے, کمانا مرد کے ذمہ ہے. کچھ اس طرح کا بیان تھا, مجھے پورا یاد نہیں. تو گھر کی خدمت بھی اس کے ذمہ نہیں ہے. بچے ویسے یہ لوگ زیادہ پیدا کرنے کے قائل نہیں ہیں, ایک آدھ, تو کس سلسلے میں مرد اس کو رکھے گا؟ کیوں اس پہ وہ جان نشاور کرے گا وغیرہ وغیرہ. تو ایسے موقع پہ آدمی کو کیا مشورہ دیا جاتا ہے؟ بھائی چھوڑو پھر, جب تمہارے کسی کام کی نہیں ہے. تو دنیا میں ایک اصول ہے, یہ کام کے آدمیوں کی قدر ہوتی ہے, جو کام کے نہیں ہوتے ان کی دنیا میں کہیں بھی قدر بولو نہیں ہوتی. ہاں یہ ہے کہ اگر کسی معذوری کی وجہ سے کوئی کام کا نہ ہو, پھر تو اللہ کی تقدیر سمجھ کے اس پہ صبر کیا جاتا ہے. جیسے شوہر خدا نخواستہ کوئی معذوری ہو گئی, لنگڑا ہو گیا, آڑا ترشا ہو گیا, کمانے کے قابل نہیں ہے. اب یہ نہیں کہا جائے گا کہ اس کی شکل بھی اچھی نہیں ہے, لنگڑا بھی ہے, کمانے کے قابل نہیں ہے تو طلاق لے لو. نہ پھر کیا کہا جائے گا؟ بھائی جب تک صحت مند تھا, کما رہا تھا نا, بیچارے کو بیماری ہو گئی, اب نہیں, تو پھر وفا کا تقاضا کیا ہے؟ سب شریک حیات تو اسی کو کہتے ہیں نا, جو دکھ اور درد میں آپ کے ساتھ شریک ہو. اس طرح بیوی جو ہے وہ کوئی معذوری ہو گئی, کوئی بیماری ہو گئی, کام کاج کے قابل نہیں ہے بیچاری, پھر تو قدرت کی طرف سے ہے نا. کیا